अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको वेलकम करते हैं अपने यूट्यूब चैनल इन्फो प्लस पीके पर। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज लाहौर ने एमडी कैट टेस्ट की डेट अनाउंस कर दी है और रोल नंबर स्लिप्स भी अपलोड कर दी हैं, जिसकी मुकम्मल तफसीर इस वीडियो में जानते हैं। डियर स्टूडेंट्स, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि गवर्नमेंट की लेटेस्ट स्कीम और एजुकेशनल न्यूज़ आपको सबसे पहले इसी चैनल पर मिलेंगी। नाज़रीन, ये आज की वीडियो अपलोड हो चुकी है। जो इंग्लिश वर्जन था, अभी हम उर्दू वर्जन में इसे आसान उर्दू में समझते हैं ताकि स्टूडेंट्स को आसानी से इसकी समझ लग जाए, क्योंकि ये क्रिटिकल मरहला होता है। इसमें एहतियात बहुत ज़रूरी है। जो गाइडलाइन इशू की गई है यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज की तरफ से, तो उनको हम बागौर देख लेते हैं। एडमिटेंस कार्ड का इजरा और उम्मीदवारों के लिए ज़रूरी हदायत आप उनकी वेबसाइट पर जाकर भी देख लेते हैं। मैंने काफ़ी ज़्यादा जूम किया है ताकि आपको ये नज़र आ सके। मैं साथ पढ़ भी देता हूँ। अगर आप फिर भी ना इसको समझ सकें तो आप उनकी वेबसाइट पर जाकर भी देख सकते हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज मोरखा 26 अक्टूबर बरोज इतवार मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज एडमिशन टेस्ट एमडी कैट 2025 का इनकाद करने जा रही है। ये टेस्ट पंजाब के दर्ज झैल 12 शहरों में लिया जाएगा। अपना जो सेंटर है उसको ध्यान से सुन लें। लाहौर, रावलपिंडी, फैसलाबाद, मुल्तान, बहावलपुर, रहीम यार खान, डीजी खान, साहिवाल, गुजरांवाला, गुजरात, सियालकोट और सरगोदा। एडमिटेंस कार्ड 16 अक्टूबर से डाउनलोड किया जा सकता है, यानी अब आप इस कार्ड को, अपनी रोल नंबर स्लिप को डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी हदायत पढ़ते हैं जी। नंबर 1, एडमिटेंस कार्ड का हसूल एमडी कैट में बैठने के लिए लाजमी है कि उम्मीदवार के पास यूनिवर्सिटी का जारी करदा एडमिटेंस कार्ड हो, जिस पर उसका रोल नंबर और इम्तहानी मरकज दर्ज हो। इसको जब आप डाउनलोड करें तो जो मालूमात हैं इसको गौर से आप पढ़ लीजिएगा। नंबर 2, पंजाब के लिए पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल पीएमडीसी के पोर्टल पर रजिस्टर्ड उम्मीदवार अपना एडमिटेंस कार्ड यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज की वेबसाइट uhs.edu.pk पर जाकर 16 अक्टूबर बरोज जुमरात से डाउनलोड एमडी कैट 2025 एडमिटेंस कार्ड के लिंक पर क्लिक करके हासिल कर सकते हैं। ये जो लिंक आपके सामने है, इस पर अगर आप क्लिक करेंगे वेबसाइट पे जाके तो आप इसको हासिल कर सकेंगे। डाउनलोड लिंक ये आपके पास दिया हुआ है, इस पे आप क्लिक करेंगे तो आप इसको डाउनलोड कर सकेंगे। अपना एडमिटेंस कार्ड हासिल करने के लिए उम्मीदवार को अपना नाम और अपनी आईडी, कौमी शनाख्ती कार्ड या बेफाम या पासपोर्ट के आखिरी 4 हिंदसे दर्ज करना होंगे। ध्यान रहे कि जिस आईडी के तहत पीएमडीसी के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन की गई थी, सिर्फ उसी आईडी के आखिरी 4 हिंदसे आपने दर्ज करने हैं। आईडी में देखिए, आपका शनाख्ती कार्ड है, आपका बेफाम है, आपका पासपोर्ट है। इनमें से जो आपने रजिस्टर होते वक्त इस्तेमाल किया था, उसके आखिरी 4 डिजिट आप दर्ज करेंगे। आगे बढ़ते हैं। इस बात को यकीनी बनाएं कि आप अपना नाम बिल्कुल उसी तरह दर्ज करें जैसे आपने रजिस्ट्रेशन के वक्त पीएमडीसी के पोर्टल पर दर्ज किया था। मिसाल के तौर पर, अगर रजिस्ट्रेशन के वक्त आपने अपने नाम के दोनों हिस्सों के बीच खाली जगह नहीं छोड़ी थी, तो बिल्कुल इसी तरह यूनिवर्सिटी के पोर्टल पर अपना नाम दर्ज करें। बसूरत दीगर आपका एडमिटेंस कार्ड डाउनलोड नहीं हो सकेगा। इतनी ज्यादा आपने एहतियात करनी है इसको डाउनलोड करने के लिए कि आपने अगर स्पेस दी है रजिस्ट्रेशन के वक्त तो आप अब स्पेस देंगे, अगर नहीं देंगे तो आपका फॉर्म डाउनलोड नहीं होगा। एडमिटेंस कार्ड स्क्रीन पर आ जाए तो इसे डाउनलोड करके एक A4 साइज के सफेद कागज पर इसका प्रिंट ले ले। आपने जब प्रिंट लेना है तो उसका साइज आप दुरुस्त तरीके से एडजस्ट करेंगे, तो उसका साइज आपने A4 करना है। याद रहे कि आपके एडमिटेंस कार्ड पर जो प्रोफाइल डेटा दिया गया है वो उस मालूमात की बुनियाद पर है जो आपने रजिस्ट्रेशन के वक्त पीएमडीसी के पोर्टल पर फराहम की थी। अगर कोई उम्मीदवार एडमिटेंस कार्ड पर नोटिस करता है कि उसके अपने नाम, वालिद या सरपरस्त के नाम, जिन्स या फोटोग्राफ में कोई गलती है, तो उसे चाहिए कि वो तस्हीह के लिए फौरी तौर पर पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल इस्लामाबाद से लैंडलाइन नंबर 51919 टेट्रा 0 एक्सटेंशन 301 और 302 पर राब्ता करे, या उन्हें मेल कर सकता है examination@pmdc.pk पर। तो जो भी गलती है वो उन्हें आप नोट करवाएं।
یونیورسٹی اس وقت تک ڈیٹا میں کوئی تبدیلی نہیں کرے گی جب تک کہ PMDC اپنے ڈیٹا کو درست کر کے اپڈیٹ نہیں کر دیتی، اور اس حوالے سے تصحیح کے لیے یونیورسٹی کو تحریری ہدایات جاری نہیں کر دیتی۔ تو یہ بہت احتیاط اس میں ضروری ہے۔ جب آپ اپنی رول نمبر سلپ ڈاؤن لوڈ کریں تو اس کو باغور اچھی طرح پڑھ لیں۔ نوٹ ان کا دیکھیں جی، امتحانی مرکز پر اپنی شناخت ثابت کرنا امیدوار کی ذمہ داری ہوگی، جو اوپر درج شدہ کسی ایک اصلی تصویری شناختی دستاویز کے ذریعے کی جائے گی۔ ایسے امیدوار جن کے پاس دستاویزات کی نقول غیر تصدیق شدہ یا مبہم شناختی دستاویزات ہوں گی، انہیں امتحان میں شرکت کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ادارہ اس معاملے میں بہت سٹرکٹ ہے، اس لیے احتیاط لازمی ہے۔ جو آپ کو ہدایات پڑھ کر بتائی جا رہی ہیں، اس پر ضرور آپ عمل کریں۔ امیدواروں کے لیے ہدایات: شناختی دستاویزات، ان کو غور سے سن لیں۔ ہر امیدوار پر لازم ہے کہ وہ اس ایڈمیٹنس کارڈ کی پرنٹ شدہ کاپی کے ساتھ درج ذیل میں سے کوئی ایک اصل شناختی دستاویز لازمی طور پر ہمراہ لائے۔ قومی شناختی کارڈ یا 18 سال سے کم عمر کا جیووینائل کارڈ یا سمندر پار پاکستانیوں کا شناختی کارڈ NICOP یا فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ FRC جو نادرا سے جاری شدہ ہو، یا قومی پاسپورٹ جو ڈائریکٹوریٹ جنرل امیگریشن اور پاسپورٹس وزارت داخلہ سے جاری ہوا ہو۔ وہ امیدوار جن کے پاس صرف بے فارم ہو، وہ اپنے اصلی میٹرک یا FSC کا سرٹیفکیٹ بھی ساتھ لائیں۔ مذکورہ دستاویزات کے بغیر کسی امیدوار کو امتحان میں شرکت کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ یہ جو آپ کی شناخت کی دستاویزات ہیں، ان کو غور سے سمجھ لیں، یہ آپ کے پاس ضرور ہونے چاہیے، ادروائز آپ کو وہ ایگزامینیشن سینٹر میں انٹر بھی نہیں ہونے دیں گے۔ وقت اور حاضری: امتحانی مرکز صبح 8 بجے کھلیں گے۔ تمام امیدواروں کے لیے لازم ہے کہ وہ صبح 9 بجے سے پہلے اپنے امتحانی مرکز پر پہنچ جائیں۔ پرچہ 3 گھنٹے کا ہوگا، جو 1 بجے دوپہر ختم ہوگا۔ کسی امیدوار کو پرچہ ختم ہونے سے پہلے امتحانی مرکز چھوڑنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ممنوع اشیاء دیکھ لیں جو آپ ایگزامینیشن سینٹر میں نہیں لے جا سکتے۔ درجہ ذیل اشیاء کو امتحانی مرکز میں لانا سختی سے منع ہے۔ موبائل فون، کیلکولیٹر، کتابیں یا نوٹس، اسلحہ یا کوئی ہتھیار، سمارٹ یا ڈیجیٹل گھڑی، کوئی بھی برقی یا رابطے کی بلوٹوتھ ڈیوائس وغیرہ۔ اگر کسی امیدوار کے پاس ممنوعہ چیز پائی گئی تو اسے فوراً امتحانی مرکز سے نکال دیا جائے گا اور اس کا پرچہ ممنوع ذرائع کے استعمال کے ضوابط کے تحت منسوخ کر دیا جائے گا اور مزید قانونی کارروائی کے لیے حوالہ پولیس کیا جائے گا۔ ذہن نشین رہے کہ مرکز میں قیمتی اشیاء رکھنے کا کوئی انتظام نہیں ہوگا۔ یہ چیزیں بہت ضروری ہیں، ان کو ضرور نوٹ کر لیں۔ اشیاء جنہیں ساتھ لانے کی اجازت ہے: امیدوار اپنے ساتھ صرف درج ذیل چیزیں لا سکتے ہیں۔ شفاف کلپ بورڈ، ٹرانسپیرنٹ کلپ بورڈ ہونا چاہیے جس کے آر پار دیکھا جا سکے۔ 2 نیلے بال پوائنٹ پین، 2 نیلی پینسلیں آپ لے کے جائیں گے۔ شفاف چھوٹی پانی کی بوتل، چھوٹی پانی کی بوتل آپ اندر لے جا سکتے ہیں، وہ بھی ٹرانسپیرنٹ ہو۔ دیر سے آنے کی ممانعت: کسی بھی امیدوار کو صبح 9 بجے کے بعد امتحانی مرکز میں داخلے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ 9 بجے کے بعد اگر آپ وہاں پہنچتے ہیں تو آپ کو ایڈمیشن سینٹر میں انٹر نہیں ہونے دیا جائے گا، اس لیے ضروری ہے کہ آپ وقت سے پہلے وہاں پہنچ جائیں۔ والدین کے لیے ہدایات: والدین یا سرپرست امیدوار کو امتحان سے پہلے چھوڑیں اور پرچہ ختم ہونے کے بعد ہی لینے آئیں۔ انہیں امتحانی مرکز کے اندر یا اس کے قریب رکنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ جو آپ کے ساتھ جائیں وہ پہلے اپنے ٹھہرنے کا جو 3-4 گھنٹے 5 انہیں لگنے ہیں اس کا ضرور انتظام کریں، وہ ادھر قریب آپ کو بیٹھنے نہیں دیں گے۔ اہم نوٹ جو ہے، مزید معلومات کے لیے براہ کرم یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کی ویب سائٹ uhs.edu.pk پر آپ گائیڈ لائن جو انفارمیشن آپ کے ساتھ پڑی ہے وہ آپ ضرور چیک کر لیں۔ اس میں آج ہم نے اردو میں پڑھی ہے، کل انگلش میں پڑھ کے اپلوڈ کر چکے ہیں۔ تو ناظرین، یہ بہت اہم ویڈیو ہے ان اسٹوڈنٹس کے لیے جو MD-CAT کا ٹیسٹ دینا چاہتے ہیں، تو وہ یہ ہدایات ضرور غور سے پڑھ لیں اور ان پر عمل بھی ضرور کریں۔ اسٹوڈنٹس، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں، اپنے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ جزاک اللہ۔